बना इस केस में? देखो, आज इतनी डेवलपमेंट तो ज़रूर हुई है कि चलो अदालत ने एक डेट फिक्स हमें दी है और नेक्स्ट 11 तारीख की डेट दी है। ऑब्वियसली 10 तारीख वर्किंग डे और 11 तारीख को होगी। अदालत ने ये भी ऑर्डर कर लिया कि प्रोसिक्यूशन अपने जो टीम है उसको फ़ौरन नोटिफाई करे विद इन 7 डेज़ और उसके बाद इस केस को टेकअप हो जाएगा। हमें उम्मीद थी आज इनकी टीम मौजूद होती और ऑब्वियसली केस अर्गू होता, तो इस केस में तो कुछ जान नहीं है, वैसे भी बड़ा अरसा हो गया तो रिहाई मिल जाती। लेकिन इन एनी केस उम्मीद है हमें इंशाल्लाह ताला 11 तारीख को देखते हैं कि टीम आई होती है। प्रोसिक्यूशन कोशिश यही करती रही है, एक केस के बाद दूसरे, दूसरे के बाद तीसरा, और तारीख़ों पे तारीख़ें ले रहे हैं। तो इसीलिए आज भी उन्होंने डेट ली है, कोई आखिरी दिन पे नहीं है, लेकिन हमारी सस्पेंशन की रिक्वेस्ट है और उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला। आज जब समाअत शुरू हुई तो मीडिया के जो नुमाइंदगान थे उनको भी रोकने के लिए डिप्टी रजिस्ट्रार खुद दरवाजे पे मौजूद थे। क्या समझते हैं कि ये क्यों इस तरह की चीज़ें ये कर रहे हैं, क्या डर है? देखिए, मुझे नहीं अंदाज़ा कि कोर्ट की क्या प्रोसीजर है, वो मीडिया को कहाँ तक रोकते हैं, कहाँ तक नहीं रोकते। सारे जब बीट रिपोर्टर्स हैं वो रूम में जाते हैं। मैंने तो रोस्टम पे देखा, कुछ लोग तो खड़े थे। डॉक्टर साहब ये बताएं कि आज सलमान सफदर साहब का फोकस सिर्फ बुशरा बीबी साहिबा थी, उन्होंने अपने आर्ग्यूमेंट्स में ये कहा, इसकी क्या वजह आपको लीगली मालूम? नहीं, उनकी तो दोनों केसेस अर्गू हैं और दोनों केस फिक्स होने हैं, पर कहा यह था कि अगर आप टीम लेके आ रहे हैं खान साहब की वजह से, तो जहां बुशरा बीबी का ताल्लुक है उसका तो मेन केस है ही नहीं, उसका तो एडिंग एंड एबटिंग है और उसका तो एविडेंस ही नहीं है, तो इसलिए सिंपल केस है और सज़ा भी कम है, तो चलो उन्हीं को तो आप सस्पेंड कर दो। इस तनाजुर में हुआ था, अदरवाइज दोनों केसेस। आपका वर्कर बड़ा पुरजोश था कि ईद पे खान साहब बाहर आएंगे, अब लीडरशिप अपने वर्कर को क्या कहेगी कि रमज़ान वाली ईद का वेट करवाएंगे आप? नहीं, इंशाल्लाह ताला हम उनको यही कहेंगे कि देखो तारीख अब मिल गई है, 11 तारीख को इंशाल्लाह ताला होगी। अदालत का तरीक़ाकार और प्रोसीजर हमने फॉलो करना है और उसी प्रोसीजर से होते हुए चल रहे हैं और हम अदालतों को यही कह रहे हैं कि अदालतें हमें इंसाफ दे और हमारे केस को सुने और आईन कानून के मुताबिक फैसले करें। लेकिन सर, आज फवाद चौधरी ने तो ये कहा है कि अदालतों से हमें रिलीफ मिलने का इम्कान नहीं है, तो कुछ सियासी हिकमत अमली से ये काम चलाया जाए। देखिए तरीक़ाकार तो यही है कि अदालतों में आना है। अब हमें रिलीफ मिलती ही नहीं मिलती वो तो देखेंगे, लेकिन अदालतों के अलावा और तरीका तो है नहीं, मुज़ाकरात हो नहीं रहे, बाकी कुछ चीज़ें हैं नहीं, दरवाजे बंद है, तो और क्या करेंगे? अदालतों के पास जाना है, तो जो भी है वो हुज्जत तो इत्माम हुज्जत तो करना ही है ना। तहरीक इंसाफ ने अभी तक न अपोजिशन को इकट्ठा किया और ना ही सियासी जमातों के साथ यानी कि हुक्मरान जमातों के साथ बात की, इसकी क्या वजह है? देखो, हुक्मरान जमातों के हमारे सामने बात नहीं थी, अलबत्ता अलायंस के लिए हमने कोशिश की, मौलाना साहब हमारे साथ ऑन बोर्ड नहीं आए, बड़ा अनफॉर्चुनेट है, लेकिन इन एनी केस हमने यही कहा था कि सारे लोग एक बात पे मुतफिक हो कि ईमान मजबूत हो, अदली आज़ाद हो, इलेक्शन कभी चोरी नहीं हो। इन पर्पज़ के लिए हम सबको ऑन बोर्ड लेना चाह रहे थे। जो लोग ऑन बोर्ड आ गए बहुत अच्छा, जो नहीं आए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना जो तहरीक है वो चलाती है। एहतजाज का क्या प्लान है अभी तक? आप वो खान साहब ने कहा कि वो खुद लीड करेंगे और ख़ुद ही प्लान देंगे। पहले भी देखो, एक चीज़ आपको बड़ा क्लियरली कहूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन जीती 8 तारीख, उसके बाद आज तक जो प्लानिंग हुई है, चाहे वो प्रोटेस्ट है, चाहे रैली है, चाहे जलसा है, चाहे वो जलसा इस्लामाबाद में था, चाहे वो स्वात में था, चाहे वो मानसहरा में था, चाहे सवाबी में था, चाहे लाहौर में था, चाहे इस्लामाबाद में था, कहीं भी था, इवन वेन्यू भी अगर उन्होंने रखा है, ये सारे खान साहब ने दिए। बड़े सारे लोगों की ख्वाहिश थी कि वो उनको लीड करें, कोई कराची से लीड करे, कोई इस्लामाबाद से लीड करे, कोई लाहौर से लीड करे, कोई KPK से लीड करे। ये सिर्फ और सिर्फ खान साहब ने दे दिया था कि अली अमीन गंडापुर साहब करेंगे। अब खान साहब कह रहे हैं वो खुद डायरेक्शन देंगे और वो डायरेक्शन आएंगे और उमर अयूब खान साहब लोगों को रिले करेंगे और इसी तरीके से चलेंगे। वेट फॉर द नेक्स्ट ऑर्डर खान साहब की क्या। पंजाब में वहाँ से कारकुनों की आवाज़ें बड़ी उठ रही है और कह रहे हैं कि पंजाब में कोई लीडरशिप नहीं है, पंजाब के कारकुनों को जगाने के लिए क्या तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी में इस तरह की कोई बात हुई है और क्या अमल है? कमेटी में ऐसी कोई बात हुई है? जो लोग कह रहे हैं कि लीडरशिप नहीं है, मैं समझता हूँ किसी पॉलिटिकल पार्टी में इतना लीडरशिप नहीं है जितना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। एक मिनट, और एक्टिव भी है। मैंने एक सेमिनार पे कहा जिसमें पाकिस्तान के सारी पॉलिटिकल सियासी पार्टीज़ थे, 175 पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, 175 में से इस वक्त 12 पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो ईवान में मौजूद है। मैंने इनको कहा था कि हम क्या, हमारे अलावा बड़े सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ 175 में से सिर्फ 6 हुकूमत में, बाकी सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ का यही कहना है कि हमारा मैंडेट चोरी हुआ। मैं पॉलिटिकल पार्टी से पूछना चाहता हूँ, मैं उन सियासी पंडितों से पूछना चाहता हूँ जो 40-40 साल का जिनको दावा है कि हमारा तजर्बा भी है, हम कंप्रोमाइज़ भी नहीं है, हम बुज़दिल भी नहीं है, हम एक्सपीरियंस भी रखते हैं, हम सियासत के नब्ज़ को जानते हैं, उनको मैं कहता हूँ कि जब आपका मैंडेट चोरी हुआ तो कोई 100 बंदों का प्रोटेस्ट मुझे दिखाएं, पंजाब में दिखाए, KPK में दिखाए, सिंध और बलूचिस्तान में दिखाए। सियासी तहरीकें एक तरीके से चलती हैं,
تو جو لوگ کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ نہیں ہے، بالکل غلط کہہ رہے ہیں، وہ اپنے آپ کو غلط فہمی میں مبتلا کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں ممبرز آف پارلیمنٹ جو ہیں انہوں نے آ کے سپورٹ کیا اور اس پہ نیشنل اسمبلی کے بھی تھے، پروونشل اسمبلی کے بھی تھے، اور اس کے لیے ہم بہت شکر گزار ہیں، ہماری فیملی بڑی شکر گزار ہے۔ میری بہن جو آج اڈیالہ گئی ہے، وہ اس کو بھی وہاں روک دیا تھا، اس کو کیونکہ عمران خان کا کیس لگا ہوا تھا۔ میں ادھر آئی ہوں اور یہاں سب نے ہمارا ساتھ دیا ہے۔ اور آج یہ تھا کہ جج صاحب کے سامنے جو ایک بندہ آیا تھا پروسیکیوشن کی طرف سے، اس نے کہا کہ جی میں کیا کروں، مجھے تو رات کو پتہ چلا، رات کو مجھے پتہ چلا، میں آج خالی ہاتھ آ گیا ہوں، ابھی ہم نے پروسیکیوٹر اپوائنٹ کرنا ہے۔ تو میں نے اپنے لائر سلمان صفدر سے پوچھا کہ آپ مجھے بتائیں کہ جج صاحب کو کیا کرنا چاہیے تھا، ہم یہی سمجھ سکتے ہیں، ہمیں ان چیزوں کا اتنا نہیں پتہ۔ انہوں نے کہا جج صاحب کو سختی کرنی چاہیے تھی کہ دیکھیں پوری عوام باہر نکلی، کوئی عام شخص، عمران خان ایک عام آدمی نہیں ہے، اس کے لیے سارے لیجسلیچرز آ کے باہر کھڑے ہیں، اور آپ ایک بندہ آ کے کہتے تھے میں ابھی تو پوائنٹ ہی نہیں ہوا۔ تو جج صاحب کو کہنا چاہیے تھا کہ آپ جائیں پروسیکیوٹر جنرل کو بلا کر لائیں، کیونکہ وہی پہلے اس کے لائر تھے، اور آپ 2 گھنٹے کے اندر ان کو یہاں پیش کریں۔ یہ جج صاحب کو کہنا چاہیے۔ جج صاحب نے یہ نہیں کہا، انہوں نے 11 تاریخ کی ڈیٹ دے دی ہے، 11 کو اگر یہی پروسیکیوٹر آ کے کہتے ہیں کہ رات کو مجھے پتہ چلا ہے اور مجھے 5 والیوم بیٹھ کے پڑھنے ہیں، تو پھر وہ تاریخ چلی جائے گی 18 کو، ان کا یہ خیال ہے۔ میڈم نیب ڈیلے کرنے کی کوشش کر رہا ہے، 1 مہینہ پہلے نوٹس ہوا تھا، آج کہتے ہیں کہ کل رات کو ہمیں نوٹس ملا۔ میں آپ کو یہی بتا رہی ہوں کہ کیا کریں، یہ چوری شدہ مینڈیٹ کی حکومت ہے، انہی کے لوگ ہیں، کیا کوئی انڈیپینڈنٹ ادارہ نہیں ہے، اور یہ وہی کریں گے جو اوپر سے ان کو آرڈر آئے گا۔ عمران خان کو نہیں نکالنا، اس کے طریقے یہ ڈھونڈ رہے ہیں، سارا لیگل راستے انہوں نے رول آف لا کو تو ختم کر دیا ہے۔ اب آج جو بہت اچھی بات ہوئی ہے، میں آپ کو بتاتی ہوں، دیکھیں ہم سب نے ایک مہم، ہماری مہم کیا ہے، جب عمران خان کا کیا ہے سارا زور رول آف لا پہ، وہ رول آف لا کے لیے کھڑے ہیں۔ آج بہت اچھی بات یہ ہوئی کہ وہ جو گیلانی صاحب ہیں، کیا نام ہے ان کا، واجد گیلانی۔ اب میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں، واجد گیلانی نے عہد کیا لائرز کے ساتھ کہ میں رول آف لا کے لیے کھڑا ہوں گا، میں 26ویں ترمیم کے خلاف کھڑا ہوں گا، اسلام آباد کے بار ایسوسیشن پریزیڈنٹ بنے۔ تو ان لوگوں نے اس کو ووٹ دیا اس اعتماد میں کہ وہ رول آف لا کے لیے کھڑا ہوگا، اور یہ جو 26ویں ترمیم ہے جس نے ججز کے ساتھ یہ جو اس وقت ججز کی پورے ان کی جو آٹونومی لے لی ہے، وہ اس نے آ کر 26ویں ترمیم کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ وہ یہ بھی کہہ رہا ہے میں 27ویں ترمیم کے ساتھ کھڑا ہو جاؤں۔ اب یہ سوچیں، ووٹ لوگوں کا لے کر عہد کر کے ایسا شخص جو اپنے عہد پہ نہیں اتر سکتا یا اس پہ کھڑا ہو سکتا، یہ تو آپ کا ضمیر کتنے میں بیچتے ہو۔ وہ باہر وہاں لائرز کہتے شاید 2-2.5 کروڑ میں نے ان کو کہا جب آپ رول آف لا بیچنے جاتے اس کی قیمت تو صحیح لگا دو۔ آپ رول آف لا بیچ رہے ہیں، اتنا سستا ریڑھیوں کے اوپر آپ بیچ رہے ہیں۔ تو اب علی بخاری، شعیب شاہین، نیاز اللہ نیازی، انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کے خلاف عدم اعتماد لے کر آئیں گے، ہم پوری مہم کریں گے، جتنے لوگوں نے 1000 لوگوں نے جنہوں نے اس کو ووٹ دیا ہے، پہلے ہم اپنے آپ اندر سے اصلاح شروع کریں گے۔ اور یہ بہت خوشائن چیز ہے کہ اپنے ایسے کالی بھیڑوں کو اٹھا کے، یہ لائرز نہیں ہیں، یہ دھندا کرنے آئے ہیں، یہ لا کو بیچنے آئے ہیں، ان کو آپ اپنی کالی بھیڑوں کو اندر سے پہلے نکالیں۔ میڈم سلمان صفدر صاحب نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا کہ عمران خان کے خلاف فیصلہ آنے سے پہلے ہی سب کو معلوم ہو جاتا ہے کہ فیصلہ کیا ہوگا، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اس کے اندر کوئی حیران کن کیا بات ہے؟ آپ کو پتہ تو فیصلہ پہلے کر کے بھیجتے ہیں، آپ کو پتہ تو ہے۔ جو پروسیکیوٹر کہہ رہا ہے کہ جی مجھے پتہ ہی نہیں چلا، رات کو خبر آئی ہے، یہاں رول آف لا نہیں ہے۔ آپ کو خیال ہونا چاہیے صرف عمران خان کے ساتھ نہیں ہوگا، یہ پاکستان کی پوری قوم کا کسی بھی کیس جب ہم انصاف کے لیے آئیں گے کورٹس میں، ہم سب کے ساتھ یہی ہوگا۔ آپ کل سے ایک خدشے کا اظہار کر رہی ہیں کہ یہ جو معاملہ ہے ستمبر تک جا سکتا ہے، عمران خان کی جو آگے گرمیوں کی چھٹیاں ہو جائیں گی، تو ریلیف ملنے کا کوئی امکان نہیں ہے؟ یہ گرمیوں کی چھٹیوں میں کوئی ریلیف مل سکتا ہے یا یہ ستمبر تک معاملہ جا سکتا ہے؟ ہمیں تو لائرز یہی کہہ رہے ہیں کہ چھٹیاں آ جائیں گی جولائی کے اندر، ہم نے کسی